नाज़रीन आदाब, बदलता मंजर के शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। हमारी कोशिश है कि इस प्रोग्राम के ज़रिए रियासत जम्मू व कश्मीर में अवामी खिदमात से मुंसलिक शोबे-ए-जात की बदलती रफ्तार का सरसरी जायज़ा पेश किया जाए। आइए पहले एक नज़र डालते हैं शुमारे के अहम मौज़ूआत पर। फोटो रियलिस्टिक आर्टिस्ट वसीम मेराज के साथ एक मुलाकात। श्रीनगर में 50 बिस्तरों पर मुश्तमिल कोविड अस्पताल अवाम के नाम वक्फ। राजौरी में मरकजी स्कीम MG नरेगा तरक्की की नई किरण। पुलवामा में इंडोर स्टेडियम की तामीर तकमील के करीब। उधमपुर के 70 साला बुजुर्ग शहरी का मिशन बेदारी। श्रीनगर के राजबाग इलाके से ताल्लुक रखने वाले फोटो रियलिस्टिक आर्टिस्ट वसीम मेराज फन मुसव्वरी को एक नई जहत देने में मसरूफ़ अमल हैं। वसीम मेराज गुज़श्ता 2 बरसों से फोटो रियलिज्म यानी हकीकी फन मुसव्वरी पर काम कर रहे हैं। इस नौजवान के अंदर ये जज्बा कैसे पैदा हुआ, देखिए ये खास रिपोर्ट। लफ्जों की तरह रंगों की अपनी दुनिया और जुबां होती है जो मुसन्निफ और आर्टिस्ट दोनों की सोच से तामीर पाती हैं। तामीराती सोच का दायरा जितना वसी, मुकम्मल और इंसानी जिंदगी का अहाता करेगा, उतनी ही किसी तहजीब, मुआशरे या इलाके की बुनियादें मजबूत होंगी। राजबाग श्रीनगर से ताल्लुक रखने वाले वसीम मेराज एक ऐसे फनकार हैं जिनके फन बारे हकीकत की दास्तान बयान कर रहे हैं, इसलिए वसीम को फोटो रियलिस्टिक आर्टिस्ट कहा जाता है। एक्चुअली देयर वाज दिस टीचर, तो उन्होंने कुछ पेंटिंग की मेरे सामने। उससे पहले मुझे बिल्कुल भी कॉन्सेप्ट नहीं था पेंटिंग या ड्राइंग का। मैंने उनकी ड्राइंग देखी एंड उनके लिए इतना ईजी था ये करना, एंड द रिएक्शन शी गॉट फ्रॉम द स्टूडेंट्स दैट वाज अमेजिंग फॉर मी। एंड वो देखना कि उन्होंने कितनी ईजीली ये बनाया, दैट अपील्ड मी कि मैं भी ट्राई करूँ। एंड देन स्लोली आई स्टार्टेड। एंड पहले ही मेरी क्लास में कुछ मेरे क्लासमेट्स थे, आई गेस ये 5th की बात है, तो दे वर लाइक क्या इतना ईजिली कैसे बना लिया तुमने भी। मैं भी थोड़ा सा हो गया कि नहीं शायद मेरे में भी है थोड़ा सा ये स्किल। वहाँ पे हल्का हल्का मेरे को आइडिया आ गया इसका। रंगों की अपनी जुबां है। हर रंग अपने अंदर जिंदगी की हकीकतों के कई राज छुपाए होता है, जिसे मुसव्विर का कारीगर हाथ अपने ब्रश के स्ट्रोक से अयां करता है। अयां के पीछे असल में मुसव्विर की फनकारी पिन्हा होती है। वसीम मेराज की सलाहियत भी कुछ ऐसा ही बयां कर रही है। अस्पताल के ICU में जेर इलाज रहने के दौरान भी जो फन पारे बनाए, सोचिए उससे अपने फन से कितनी मोहब्बत होगी। In 10th, before my class started, I got double pneumonia. So I was hospitalized for 6 months. And in the ICU, I used to draw. वहाँ पे भी, तो वहाँ पे I got to know like I have this within me. I cannot control this. अगर मैं drawing नहीं करता हूँ, I get this kind of anxiety. So I need to be in touch with the work. तो वहाँ पे थोड़ा सा मुझे आइडिया आ गया कि I need to be continuously with this drawing stuff. वहाँ पे उस तक तो मुझे सीरियसली नहीं था ये। जब मुझे लगा कि एट दिस लेवल व्हेन आई एम इन द ICU, आई एम स्टिल, मैं लोगों से पूछ रहा हूँ मुझे ड्राइंग के लिए कुछ चाहिए। देन आई गॉट द इन्फॉर्मेशन कि मुझे ट्राई करना चाहिए। और तो फिर जैसे ही मैं ठीक हुआ थोड़ा सा 10th के बाद, आई टुक इट वेरी सीरियसली। तो उसके बाद मैंने बहुत ज़्यादा ड्राइंग स्टार्ट की। कहते हैं कि फनकार जितना बड़ा होगा उतनी बड़ी तख्लीक सामने आएगी। तख्लीक मुसव्विर या तख्लीककार की जात की भी आईनदार होती है। अगर फनकार का अपने खालिक से रिश्ता और अंदर का इंसान जिंदा है, तो तख्लीक और किरदार उसका इजहार करते नजर आएंगे। वसीम मेराज बचपन से मुसव्वरी से लगाव रखते हैं, लेकिन गुज़श्ता कई बरसों से वो फोटो रियलिज्म यानी हकीकी फन मुसव्वरी पर काम कर रहे हैं। I got in touch with this artist. I want to take his name, Saiful Mir, वो यहीं के artist हैं, and he introduced me to this realism concept. तो तब तक मैं simple sketching करता था, तो उनका काम मुझे बहुत इंस्पायर कर रहा था कि he's a really nice artist.
تو ان سے میں نے بات کی, ویری ہمبل گائے, تو انہوں نے مجھے تھوڑا سا اس کا آئیڈیا دیا کہ کیسے کیا کرنا ہے. دین آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ آن مائی اسکلس ونس مور, تھوڑے سے یوٹیوب پہ ٹیوٹوریلس وغیرہ, بیکاز یہاں پہ اس کی پڑھائی نہ ہوتی ہے نہ یہاں پہ سکھایا جاتا ہے یہ اسکل. تو آئی سلولی اسٹارٹیڈ ڈیولپنگ دس. یہ صرف پریکٹس پہ بیسڈ آن ہوتا ہے, تو میں نے دھیرے دھیرے پریکٹس کر کے اپنے اسکلس کو انکریز کیا, اینڈ سلولی آئی اسٹارٹیڈ پروگریسنگ مائی اسکلس, اینڈ ناؤ آئی ایم آن ٹو فوٹو ریئلزم. وسیم کو ایک فن پارہ بنانے میں 60 سے 70 گھنٹے لگتے ہیں, جبکہ کچھ کو مہینوں لگ جاتے ہیں. وسیم معراج کہتے ہیں کہ وبا کے نتیجے میں ذہنی صحت کافی متاثر ہوئی, لیکن مجھے اپنے صلاحیتوں کو نکھارنے کا موقع بھی ملا اور مثبت سوچ بھی پیدا ہوئی. وسیم کے فن پارے ایک سیریز پر مبنی ہوتے ہیں جسے لوگ بہت پسند کرتے ہیں. وسیم کے فن کو کافی پذیرائی مل رہی ہے. I have been a part of bullying, and family issues we have, and there's this monetary issue in the family is usually what happens. So I feel like یہ چیزیں جو ہے ہر کوئی ریلیٹ کر سکتا ہے. میں, آپ, دوسرا کوئی بندہ who comes from ground, جس کو پتہ ہے لائک بیسک لیول سے جو آتا ہے, اس کو پتہ ہوتی ہے یہ چیزیں, and those people are affected a lot. تو ان لوگوں کو, ان ایشوز کو میں نے ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی ہے, اینڈ آئی ڈونٹ وانٹ کہ یہ صرف ورڈز تک لمیٹڈ رہے. آئی کوڈ ہیو جسٹ روٹ دا ورڈز اینڈ میں وہ پوسٹ کر دیتا, بٹ آئی وانٹ اٹ ٹو بی مور دین ورڈز, بیکاز جیسے ہی آپ میرا آرٹ ورک دیکھیں گے آپ کے لیے کچھ اور میننگ رکھے گا یہ, اینڈ میرے لیے دیٹس دا بیوٹی اباؤٹ آرٹ. سو میرے لیے اس کا میننگ کچھ اور ہوگا اور آپ کے لیے کچھ اور میننگ ہوگا. سو دیٹ از ہر کسی کے لیے وہ تھوڑا انسپائرنگ ہوگا, اور تھوڑا سا اس کو بھی نا مطلب انسان مطلب رہے گا اپنی جگہ کہ نہیں میرے جیسا بھی ہے کوئی, آئی ایم ناٹ جسٹ الون ان دس پارٹ. وسیم کی مصوری میں زندگی نظر آتی ہے, ایسی زندگی جو امید سے بھری ہو, جس میں دوسروں کے لیے قربانی, مثبت پہلو اور دوسروں کی مدد کے جذبے سے جو سرشار ہو. جموں و کشمیر میں عالمی وبا کرونا وائرس کے معاملات میں اضافہ اور کرونا وائرس کی تیسری لہر کے شدید خدشات کے پیش نظر فوج نے 50 بستروں پر مشتمل اسپتال کشمیری عوام کے نام وقف کیا. یہ اسپتال جدید ترین سہولیات سے لیس ہے. جموں کشمیر میں کووڈ-19 عالمی وبا سے نمٹنے کے لیے حکومتی سطح پر کئی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں, جبکہ فوج بھی اپنی خدمات انجام دے رہی ہے. کووڈ-19 کی ممکنہ تیسری لہر کی وجہ سے خدشات کے پیش نظر اور وبا سے مستقبل میں محفوظ رہنے کے لیے پیشگی اقدامات کیے جا رہے ہیں, اور اس سلسلے میں فوج کی 15ویں کور نے کشمیری عوام کے لیے 500 بستروں پر مشتمل کووڈ-19 اسپتال وقف کیا. اس میں 10 وینٹیلیٹر بیڈز ہیں, 20 ہائی ڈپینڈنسی یونٹ بیڈز ہیں اور 20 آکسیجن بیڈز ہیں. اس کا سٹافنگ پورا 92 BHK دوارا ہوگا, جس میں ایک میڈیکل اسپیشلسٹ, ایک اینستھیزیولوجسٹ, 3 MOs, نرسنگ آفیسرز اور پیرامیڈیکل سٹاف ہے. ان پیرامیڈیکل سٹاف میں ایکس رے اسسٹنٹس, لیب اسسٹنٹس اور ڈسپنسری سٹاف بھی ہوں گے. یہ 24/7 سروس ہوگا اس کا. جو بھی پیشنٹس آئیں گے ان کا کوارڈینیشن سول ایڈمنسٹریشن کے تھرو ہوگا اور ہمیں بتایا جائے گا, ہم ان کو ایڈمٹ کریں گے. سری نگر کے بٹوارہ علاقے میں فوج کے 216 ٹرانزٹ کیمپ میں کووڈ اسپتال کا افتتاح سری نگر کے ڈپٹی کمشنر اعجاز اسد نے حال ہی میں کیا تھا. اس اسپتال میں 10 ICU بیڈز ہیں, جن میں وینٹیلیٹر بھی نصب کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ 20 ہائی ڈینسٹی یونٹ بیڈز آکسیجن کے ساتھ اور 20 علیحدہ آکسیجن بیڈز ہیں. اس اسپتال میں لیبارٹری, ریڈیولوجی اور بلڈ گیس اینالائزر کی سہولیات بھی مہیا کی گئی ہے. کووڈ میٹیگیشن کے لیے جو انفراسٹرکچر ہے اس میں مزید آگمنٹیشن ہوا ہے. 10 ICU بیڈز بھی یہاں موجود ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آرمی کی طرف سے جو یہ قدم آگے بڑھایا گیا ہے, پورے دیش بھر میں جس طریقے سے کووڈ میٹیگیشن کی ایفرٹس چل رہی ہیں, آرمی کی طرف سے یہ قدم بہت بڑی پہل ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ جو کرونا وائرس کے خلاف جو جنگ چھڑی ہوئی ہے, ہم سبھی مل کر ہی اس کو جیتیں گے.
फौज अपने बेस अस्पताल से डॉक्टरों और दीगर तिब्बी अमले को इस अस्पताल में तैनात करेगी। इस मौके पर मेडिकल डिपार्टमेंट के सरबराह ब्रिगेडियर CG मुरलीधरन ने यकीन दहानी कराई कि भारतीय फौज की जानिब से अवाम और मकामी इंतजामिया को हर तरह की मदद फराहम की जाएगी। This facility has been created totally with the effort of the Chinar Corps, which is present here, along with the dedicated in-house staff and the medical and the medicines from the 92 base hospital. Now this is for the Awam of Kashmir, and all I can say is that with this kind of a joint effort, we should be able to tackle this pandemic and get the normalcy back at the earliest in Kashmir. आलमगीर वबा को काबू करने में जम्मू कश्मीर की इंतजामिया और फौज ने मुश्तरका तौर पर काफी कामयाबियां हासिल की हैं। पहाड़ी जिला राजौरी में मरकजी स्कीम MG नरेगा के तहत तामीर और तरक्की का काम शद्दोमत से जारी है। मकामी बाशिंदों को रोजगार के मौके भी फराहम हो रहे हैं। राजौरी में तरक्याती अमल से गांव-गांव तस्वीर ही बदल रही है। पेश है इस सिलसिले में हमारी ये रिपोर्ट। राजौरी में दूर दराज पहाड़ी इलाकों में रहने वाले मुआशी तौर कमजोर तबके के लोगों को महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट मनरेगा के जरिए रोजगार कमाने का मौका मिल रहा है। जिले के कई ब्लॉकों में 3 टायर पंचायती निजाम के तहत पंचायत मेंबरों को मनरेगा के तहत काम फराहम करने के इख्तियारात देने के बाद मनरेगा ने गुर्बत की लकीर से नीचे गुजर बसर करने वाले लोगों को रोजगार फराहम किया है। जिन लोगों को बाहर लेबर मिल जाती थी, अब वो जैसे लॉकडाउन की वजह से अपने एरियाज में जो है वो रिस्ट्रिक्ट हो गए हैं। तो पहले पिछले सालों में ट्रेंड चला आता था कि कुछ MG नरेगा के काम नियर अबाउट लोग दिसंबर के आसपास कभी शुरू करते थे या सितंबर में। तो लास्ट ईयर में भी हमने कोशिश की कि जल्दी शुरू किए जाएं। इस वक्त अभी तकरीबन मेरे ब्लॉक के ही हमने 172 जो इन नंबर में एस्टीमेट्स बन चुके हुए हैं, जो हमने ऑन ग्राउंड जो है काम शुरू करवा लिए हैं। तो इतने लोगों को एंगेज करके रखा हुआ है इस MG नरेगा स्कीम के तहत। राजौरी जिले में ये स्कीम दूर दराज और पहाड़ी इलाकों में रहने वाले लोगों के लिए उम्मीद की किरण बन रही है। हुकूमत गुर्बत की लकीर से नीचे गुजर बसर करने वाले लोगों की तरक्की और फलाह बहबूद के लिए कोशां है। पहाड़ी और सरहदी जिला राजौरी में मनरेगा के तहत लोगों के लिए रोजगार के मौके फराहम करके उन्हें बाइख्तियार बनाने की कोशिश की जा रही है। आम लोग हुकूमती इक़दाम को सराह रहे हैं। PMY के जो मकान हैं वो भी 100 से अधिक मकान बन चुके हैं। आपने अराउंड भी किया, देखा भी है, काम कुछ चल रहा है, कुछ पैसे लोगों को मिल चुके हैं, कुछ थोड़ा बाकी है। तो सड़कों का काम भी, और जो पानी बावलियाँ हैं, बावलियाँ भी बनवाई हैं। बिजली का जो काम है, बिजली तकरीबन 100% सभी घरों को पहुंच चुकी है। पानी की जो 5-10% कमी है, इंशाल्लाह वो भी महीने 2 महीने 4 में पूरा हो जाएगा। हुकूमत पीर पंचाल खित्ते में तामीर और तरक्की के हवाले से ठोस और मौसर इक़दामात उठा रही है। खित्ते में सड़कों, पुलों की तामीर के साथ साथ लोगों की जिंदगी खुशहाल बनाने के लिए कई तामीराती काम अंजाम दिए जा रहे हैं। ये तामीरी काम मरकजी और जम्मू कश्मीर की हुकूमतों की तरफ से मुरत्तब करदा स्कीमों के तहत अंजाम दिए जा रहे हैं। 1,30,000 रुपये सेंक्शन हुआ सर PMAY से, और इनको 18,000 रुपया नरेगा से, जो 92 मैंडेज हैं वो भी इनकी अटेंडेंस चल रही है। तो 1 जून से चल रही है सर। तो इनकी आज 7 जो इन्हें दिहाड़ी लगाई थी, 8वें दिन हमने FTO प्रोसेस कर दिया, वो भी इनके पैसे आ जाएंगे। और ये घर में खुद ही ये काम कर रहे हैं, अपने हाथों से कर रहे हैं। MG नरेगा एक ऐसी मरकजी स्कीम है जिससे न सिर्फ तरक्याती एजेंडे को आगे बढ़ाया जाता है, बल्कि ये स्कीम मजदूर तबके के लिए रोजगार की जमानत भी है। वादी कश्मीर में खेलकूद की सरगर्मियों को फरोग देने और खिलाड़ियों के लिए मयारी सहूलियत बहम रखने के लिए जामे मंसूबा तरतीब दिया गया है।
اس منصوبے کے تحت کشمیر کے جنوبی ضلع پلوامہ میں ایک انڈور اسٹیڈیم کی تعمیر کی جا رہی ہے، جس کی تعمیر عنقریب پائے تکمیل تک پہنچ جائے گی۔ پیش اس بارے میں ہماری یہ رپورٹ۔ وادی کشمیر کے جنوبی ضلع پلوامہ کے راجپورہ علاقے میں انڈور اسٹیڈیم کی تعمیر کا کام شد و مد سے جاری ہے اور یہ تعمیری کام عنقریب پائے تکمیل کو پہنچ جائے گا۔ کھیلوں کو نچلی سطح تک پہنچانے اور وادی کشمیر کے دور دراز علاقوں سے نوجوان کھلاڑیوں کی صلاحیتوں کو نکھارنے کے مقصد کے تحت انتظامیہ نے جموں کشمیر میں انڈور اسٹیڈیم تعمیر کرنے کا ایک جامع منصوبہ ترتیب دیا ہے۔ انڈور اسٹیڈیم جدید سہولیات سے آراستہ ہوگا۔ جی اگر ہم انڈور گیمز کی بات کی جائے تو مطلب لائک بیڈمنٹن یا ٹیکوانڈو، ہمیں جو یہ گیمز کھیلنی تھی ہمیں سری نگر انڈور اسٹیڈیم جانا پڑتا تھا، اس کے لیے ہمیں بہت ٹائم نکالنا پڑتا تھا۔ صبح اگر 8 بجے نکلتے تھے تو 10:30 11 بجے وہاں پہنچتے تھے تو بہت بڑی پرابلم ہو جاتی تھی۔ اب یہ فائدہ ہے کہ مطلب جو بھی یہاں کے لوکل ہے پلوامہ ڈسٹرکٹ کے یا شوپیان ڈسٹرکٹ کے، وہ مطلب آدھے گھنٹے میں آ سکتے ہیں۔ ضلع پلوامہ میں 190 پنچایتیں ہیں اور انتظامیہ نے ہر ایک پنچایت میں نوجوانوں کی سہولیت کے لیے کھیل میدان تعمیر کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ مقامی باشندگان نے بتایا کہ وبا کی وجہ سے کھلاڑیوں کے جسمانی اور ذہنی صلاحیت پر منفی اثرات مرتب ہوئے۔ ایسے میں کھیل سرگرمیاں بحال کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے اور حکومتی اقدام قابل سراہنا ہے۔ کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ سردیوں کے ایام کے دوران بھی اب ضلع میں کھیل کود کی سرگرمیاں جاری رہ سکیں گی۔ ہمارے ایریا کے جو نوجوان ہیں بہت خوش قسمت ہے کہ ہمارے ایریا میں انڈور اسٹیڈیم بن گیا۔ اس سے کیا ہو سکتا ہے کہ انڈور اسٹیڈیم جو ابھی لوکل گیمز یہاں پہ چل رہے ہیں، جیسے ونٹرز میں ہمارے یہاں پرابلم ہوتی ہے تو انڈور اسٹیڈیم میں ہم ونٹرز میں گیمز کھیل سکتے ہیں۔ اس سے جو آج کل کے نوجوان جو دوسری طرف مائل ہو گئے ہیں، جیسے ڈرگز کے ساتھ ڈرگز وغیرہ جو ہے، اس پہ بہت اثر پڑے گا۔ پلوامہ کے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر شبیر احمد نے کہا کہ ضلع کے مقامی رہائشیوں کا یہ دیرینہ مطالبہ تھا کہ ضلع میں ایک انڈور اسٹیڈیم تعمیر کیا جائے، جبکہ جموں کشمیر پروجیکٹس کنسٹرکشن کارپوریشن JKPCC کو اس اسٹیڈیم کی تعمیر کرنے کا کام سونپا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ انڈور اسٹیڈیم کی تعمیر عنقریب مکمل ہو جائے گی اور اس سے متعلقہ نمائندگان کے حوالے کر دیا جائے گا۔ بالکل بچے چاہتے ہیں، بچے وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کھیلنے کے لیے کوئی ایسٹ بن جائے۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پورے ضلع میں اس کو ہم نے ایک کھیل کے لحاظ سے ایک ہب بنا دیا جائے، جہاں پہ اراؤنڈ ہر جگہ پہ ہمیں کھیل سینٹر بنے، لوگ بچے کھیلیں۔ آپ کو پتہ ہوگا ترال میں بھی ایک ایسا ہی انڈور اسٹیڈیم کمپلیٹ ہو گیا ہے، وہاں پر ہمارے کرکٹ اسٹیڈیم فٹ بال اسٹیڈیم سائڈ بھی بنا ہے۔ دوسرے جگہوں پر بھی ہمیں اچھے کچھ ایسے گراؤنڈز بنے جا رہے ہیں۔ پلوامہ میں انڈور اسٹیڈیم کی تعمیر سے ضلع کے نوجوانوں کی مجموعی جسمانی و ذہنی صحت کی ترقی میں مدد ملے گی۔ حکومت نے جموں کشمیر کے سبھی 22 اضلاع میں انڈور اسٹیڈیم تعمیر کرنے کے لیے ہر ضلع میں 4 کروڑ روپے واگزار کیے ہیں۔ پلوامہ کے نوجوانوں کو اس سے قبل اس طرح کی سہولیت سے مستفید ہونے کے لیے سری نگر کا رخ کرنا پڑتا تھا۔ کووڈ-19 بحران کے دوران پھیلنے والی افواہوں کے نتیجے میں عام لوگوں میں کافی خوف و ہراس پھیل گیا۔ خوف اور ڈر کے ماحول میں صوبہ جموں کے ضلع ادھمپور سے تعلق رکھنے والے 70 سالہ بزرگ شہری ڈور ٹو ڈور بیداری مہم چلا رہے ہیں۔ اس بزرگ شہری کا مشن کیا ہے، دیکھیے ہمارے نامہ نگار کی اس رپورٹ میں۔ ضلع ادھمپور کے رام نگر تحصیل کے دیہاری پنچایت سے تعلق رکھنے والے 70 سالہ بزرگ شہری کرشن لال ایک عظیم مقصد کے لیے مشن بیداری کے تحت مہم چلا رہے ہیں۔ یہ بزرگ شہری گزشتہ برس 25 مارچ سے ڈور ٹو ڈور مہم چلا کر لوگوں میں کووڈ-19 کے منفی اثرات اور احتیاطی تدابیر اپنانے سے متعلق بیداری پیدا کر رہے ہیں۔ جب سے یہ اس کا کووڈ-19 کے بارے میں
देश में इसके बारे में पता चला है तो तब से ये एक किस्म की दहशत जैसी चली थी, दहशत थी कि इसके डर था, खौफ था लोगों में। तो उसके बारे में फिर हमने अपने बाहर में जा कर के जो भी मिलता है बाहर में जाके रिश्तेदारों में जाके सब लोगों को समझाया कि भाई इसकी जो इंस्ट्रक्शंस हैं सरकार की तरफ से हैं तो उस पर अमल करना है, और जो वैक्सीन जो फर्स्ट डोज है ये जरूरी लगवानी है। कृष्ण लाल ने ये महसूस किया था कि हुकूमत की जानिब से नाफिज किए गए कोविड-19 लॉकडाउन के दौरान लोग आलमी वबा कोविड-19 से मुतालिक गाइडलाइंस की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो रहे हैं। उन्होंने फैसला लिया क्यों न लोगों को कोरोना इन्फेक्शन से मुतालिक बेदार किया जाए ताकि वो मुहल्लिक वबा से महफूज रह सके। जहीं के रहने वाले लोकल हैं ना, तो ये सब जानते हैं, यहाँ उनको तो जहाँ तो बाहर का बंदा हो ना, जैसे कोई MLA या PMP वगैरह वो बाहर के होते हैं, उनको नहीं होता। तो इधर के हमारे मिक्स हैं, इनको पता है यहाँ कहाँ जाना कहाँ नहीं है। वो घरों घरों में जाते हैं, जो घरों में गाइड करते हैं, जो भी काम हो घरों एक दूसरे को मैसेज। आजकल तो वो वाला टाइम तो है नहीं है कि किसी को संदेशा देना या आला देना है, मोबाइल पर भी फ़ोन पर वगैरह कर लेते हैं, बात बुला लेते हैं। उनको वैक्सीन लग रही है, जो हमारे जो सरपंच वगैरह को ग्रुप बनाया होता है, ग्रुप में चला देते हैं। कृष्णलाल लोगों को वबा से महफूज रखने के लिए अब तक दर्जनों देहात में जाकर लोगों को बेदार कर चुके हैं। उन्होंने लोगों के अंदर वबा से लड़ने का जज्बा पैदा किया और हुकूमती गाइडलाइंस पर अमल दरामद करने का पाबंद बनाया। कृष्णलाल लोगों को वैक्सीनेशन से मुतालिक भी बेदार कर रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है कि यहाँ पे लोग इतना अवेयर नहीं होते, लेकिन फिर भी हमें बहुत हेल्प मिलती है PRI की हेल्प से। आशा वर्कर्स या आंगनबाड़ी वर्कर्स होते हैं उनकी हेल्प से, वो हमें पूरा कोऑर्डिनेट करते हैं यहाँ पे। और फैसिलिटी हमारे इस एरिया के हिसाब से बहुत अच्छी है, और अगर हमें रेफरल की भी ज़रूरत मिलती है तो बहुत सपोर्ट है उससे, क्योंकि नियर बाई ही STH होता है हमारा। एक बुजुर्ग की तरफ से इस तरह की मुहिम चलाना वक्त की अहम जरूरत है। हमें भी चाहिए कि इंसानियत के नाते हम भी इस मुहिम में उनका साथ दें और लोगों को बेदार करें। नाज़रीन, इसी के साथ बदलता मंजर का आज का शुमारा इख्तिताम पजीर होता है। आपको हमारा ये शुमारा कैसा लगा? आप अपनी राय हमें बदलता मंजर kashmir@gmail.com पर भेज सकते हैं। आइंदा शुमारा लेकर इंशाअल्लाह फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।